अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम मीरानी ग्रुप ऑफिशियल के नाजरीन को आदाब। उर्स मखदूमी के खूबसूरत लम्हात चल रहे हैं। इस वक्त हम अपनी खानकाह शाह मीरा से निकल कर आस्ताने मखदूम सिमना की तरफ जा रहे हैं। तो इंशाअल्लाह आज का जो वीडियो होगा वो एक अलग नौइयत का होगा, अलग किस्म का होगा। आप हमारे साथ जुड़े रहें। हम इंशाअल्लाह कचौचा शरीफ के एक एक ज़र्रे की ज़ियारत कराने की कोशिश करेंगे। तो आइए चलते हैं हम आस्ताना मखदूम सिमना की ज़ियारत के लिए। सलामी गेट तक हम खानकाह शाह मीरा से रिक्शे में जाते हैं। आप हमारे साथ जुड़े रहें। इंशाअल्लाह फिर सलामी गेट से एक एक मंज़र को दिखाएंगे। आइए चलते हैं। तो माशाअल्लाह हम बैठ चुके हैं रिक्शा में। यहाँ से हम सलामी गेट तक रिक्शा में जाएंगे। उसके बाद फिर हम आपको चल कर दिखाएंगे कि यहाँ कितनी भीड़ है, आशिकों का कितना हुजूम है और मखदूम सिमना के आस्ताने के करीब जो ज़र्रा है वो दुल्हन की तरह किस तरह सजा हुआ है। तो हमारे साथ जुड़े रहें। तो नाज़रीन किराम, इस वक्त हम सलामी दरवाज़े पर आ पहुँचे हैं। सलामी दरवाज़ा जैसे ही आप आस्ताने मखदूम सिमना में हाज़री के लिए आएंगे तो सबसे पहले आप सलामी दरवाज़े से होकर ही मलंग दरवाज़े के ज़रिए बारगाह मखदूम सिमना पहुँच सकते हैं। अच्छा, ये सलामी दरवाज़ा है क्या? तो इसके बारे में लिखा गया, सलामी दरवाज़ा ये वो दरवाज़ा है जहाँ से होकर तमाम बड़े बड़े औलिया किराम ने आस्ताने मखदूम सिमना पे हाज़री दी। एक वाक़या बड़ा मशहूर है कि औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बादशाह थे और बादशाह के साथ साथ एक अच्छे आलिम दीन भी थे। इनके बारे में ये मशहूर है, ये जिस मज़ार पे जाते वहाँ सलाम करते, सलाम का जवाब आता तो वो मज़ार रहने देते और अगर जवाब ना आता तो मज़ार गिरा दिया करते थे। ये वाक़या बड़ा मशहूर है। लेकिन जब औरंगज़ेब आलमगीर जैसे बादशाह और बहुत बड़े आलिम आस्ताने मखदूम सिमना पर मखदूम की चौखट पर सलामी देने आते हैं तो उनके जाने का अंदाज़ ये होता है कि वो जैसे ही सलामी दरवाज़ा जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, वो जैसे ही सलामी दरवाज़े पर पहुंचते हैं तो आप अपने चप्पलों को उतार देते हैं और सलामी दरवाज़े से लेकर बारगाह मखदूम सिमना तक हर एक कदम पर रुक रुक कर हज़रत औरंगज़ेब दो रकात नफल नमाज पढ़ते हैं। ये मुनफरिद अंदाज़ किसी दरगाह पर जाने का देखकर आपके साथ जो वज़ीर थे उन्होंने औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि ये क्या तरीक़ा है, आज से पहले ये तरीक़ा कभी नहीं देखा कि आप हर कदम पर 2 रकात नफल नमाज पढ़ रहे हैं। तो हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर ने कहा था कि बादशाह को पता है कि सुल्तान वक्त के पास किस तरीके से जाया जाता है। तो ये वही सलामी दरवाज़ा जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, यहीं से जो है होकर तमाम लोग ज़ियारतों के लिए पहुँचते हैं। मेरे साथ जुड़े रहें और भी मंज़रों की मैं ज़ियारतें कराता हूँ। सरवरा शाह करीमा दस्तगीरा अशरफा हुर्मते रूह पैगंबर यक नज़र कुन सुए माशाअल्लाह नाज़रीन किराम, अभी हम सलामी गेट से होते हुए मलंग गेट की तरफ आए हैं। ये मलंग गेट जहाँ से आपने अभी देखा कि मलंगों का एक हुजूम निकला, फ़ुक़रा का एक हुजूम निकला। जी हाँ नाज़रीन किराम, जैसे ही आप आस्ताने आलिया पर हाज़री के लिए आएंगे तो आप मलंग गेट होते हुए आस्ताने के करीब पहुँचेंगे। इस गेट की भी बड़ी फजीलतें हैं। इस गेट से होते हुए वक्त के बड़े बड़े आलिम, बड़े बड़े मुफ्ती और बड़े बड़े औलिया किराम ने हाज़री दी है। जैसे ही आप मलंग गेट के अंदर दाखिल होंगे बहुत सारी दुकानें इस गली के अंदर नज़र आएंगी जो आस्ताने को जाती है। यहाँ पर तबरुकात और चादरें, फूल, लोबान, तमाम तर चीज़ें आप यहाँ से लेकर आस्ताने पर पेश कर सकते हैं। तो आइए आप यहाँ से क्या क्या तबरुकात घर पे लेके जा सकते हैं, उसके क्या फ़ायदे हैं, उसकी क्या बरकतें हैं, आइए हम किसी एक दुकान पर जाते हैं। इस वक्त जो आस्ताने को गली जाती है और जो दुकानें हैं वहाँ पर है। आइए हम जानते हैं, हमारे साथ अहमद भाई उर्फ मुन्नू लोबान वाले हैं। इनसे जानते हैं कि जो दरगाह का तबरुक लोबान है जो यहाँ से ज़ायरीन अपने घरों को लेकर जाते हैं, उसके अलावा मखदूमी काजल है, तो इन तमाम तर चीज़ों की जो है क्या बरकतें हैं और इनसे क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। इस लोबान को घर में जलाने से या मखदूमी काजल लगाने से क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं, आइए हम अहमद भाई से बात करते हैं। जी हाँ, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह, आस्ताने की गली ही में आपकी दुकान है और अलग अलग तरीक़े के जो है लोबान आपके पास है।
تو مجھے یہ بتائیں زائرین یہاں سے برکت کے لیے کون سا لوبان لے کے جاتے ہیں اور اس کے بارے میں کیا مشہور ہے؟ ہمارے پاس مخدومی پروڈکٹ ہے، مخدومی لوبان آستانے والا پروڈکٹ۔ یہ مخدوم سمنہ کی بارگاہ کا بہت ہی نایاب تبرک ہے۔ اسے زائرین لے جاتے ہیں اپنے گھر چلانے کے لیے، فور دفع بلایات کے لیے، اور اس میں خوشبو ہے اور مخدوم سمنہ کی بارگاہ کا یہ تبرک ہے۔ گھر میں چلانے کے لیے ہمارے پاس مخدومی کاجل بھی ہے، لگانے کے لیے مخدوم سمنہ کی بارگاہ کا آنکھوں میں لگانے کے لیے۔ ناظرین کرام، یہ مخدومی لوبان ہے جو آستانے کی گلی میں جتنی دکانیں ہیں سبھی پہ آپ کو اویلیبل مل جائے گا، اور منو بھائی لوبان والے ہیں، ان کی دکان پر بھی یہ لوبان ہے۔ اس کے بارے میں یہاں کے لوگ بتاتے ہیں کہ یہ درگاہ کے لوبان کا تبرک ہے جسے آپ اپنے گھر پہ جلا سکتے ہیں تاکہ مصیبتیں بلائیں دور رہیں۔ اس کے علاوہ یہ مخدومی کاجل ہے، ہم نے بچپن سے سنا ہوا ہے کہ اس کاجل کو لگانے سے آنکھ کی جو بھی پریشانیاں ہیں وہ دور ہوتی ہے۔ بظاہر ان میں جو بھی چیزیں ڈلی ہو ہمیں نہیں پتہ، لیکن اس پہ نام مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ الرحمہ کا ہے تو یقیناً نام کی برکتیں انسان کو میسر آتی ہے۔ تو جب بھی آپ آستانے پہ حاضری کو جائیں تو دو چیزیں ضرور اپنے گھر واپسی پہ لے کے جائیں، ایک مخدومی لوبان، دوسرا مخدومی کاجل۔ ناظرین کرام، اس وقت ہم نیر شریف کے پاس ہیں۔ آپ دیکھیں مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ الرحمہ کا روضہ آپ کو بیچ میں نظر آ رہا ہوگا، اور اس کے چاروں طرف نیر شریف ہے۔ یہ کوئی جھیل یا تالاب پہلے سے نہیں تھی، اس کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ یہ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ الرحمہ اور آپ کے ساتھ جو 400 سے 500 فقراء ملنگ لوگ رہتے تھے، آپ لوگوں نے مل کر مخدوم سمنہ کے ساتھ اس کو کھودا تھا، اور اس کو جب کھودتے تھے تو کھودنے کا طریقہ یہ ہوتا تھا نیر شریف کو کہ جیسے ہی کلہاڑی کھودنے کے لیے اٹھاتے تھے تو لا الہ الا اللہ بول کر کلہاڑی زمین پر مارتے تھے، اور پھر جو مٹی نکلتی تھی اسے محمد رسول اللہ بول کر اکٹھا کرتے تھے۔ تو ماشاءاللہ یہ نیر شریف مخدوم سمنہ نے اپنے ساتھ جو فقراء رہتے تھے ان کے ساتھ مل کر کھولا ہے، اور ہر ایک جو ہے کلہاڑی کھودتے وقت لا الہ الا اللہ کی صدائیں ہر زبان پر تھی۔ تو یہ نیر شریف ہے۔ اس کے بارے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ نیر شریف کا جو پانی ہے وہ اتنا بابرکت ہے، اتنا شفا یاب ہے کہ جتنی بیماریاں ہو، کیسی بھی بیماری ہو جس کا علاج ڈاکٹروں نے یہ کہہ دیا ہو کہ اب پاسبل نہیں ہے، ہم اس بیماری کا کوئی علاج نہیں رکھتے ہیں، نیر شریف کے پانی میں مخدوم سمنہ کی وہ کرامت ہے اور خدا کی وہ عطائیں ہیں اس پانی میں کہ مریض کو اگر آپ نیر شریف کا پانی جو آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں، آپ نیر شریف کے پانی کے چند قطرات پلائیں گے، انشاءاللہ اس پانی میں اتنی برکتیں ہیں کہ اس پانی کے پینے کی وجہ سے اس مریض کو شفا یابی مل جائے گی۔ کیسا بھی مرض ہو، آپ نیر شریف کے پانی کو مریض کو پلائیں، تمام تر مرضوں میں شفا یابی ملے گی۔ ہم نے تو یہاں تک دیکھا ہے بہت سارے کینسر کے ایسے مریض کہ جنہیں اتنا مرض ہو چکا تھا کہ ڈاکٹرز جواب دے چکے تھے، مگر انہوں نے نیر شریف کے پانی کو چند روز پیا تو ان کی صحت میں کافی سدھار ہوا ہے۔ میں ناظرین سے کہنا چاہوں گا، آپ بیماریوں سے پریشان ہے، آپ مصیبتوں سے پریشان ہے، ڈاکٹروں نے ہاتھ اٹھا دیا ہے، گھبرائیے نہیں، نیر شریف کا پانی لیجئے یا کسی سے منگوائیے، اسے اپنے گھر پر رکھیے، کیسی بھی بیماری ہو نیر شریف کا پانی تمام تر بیماریوں سے آپ کو چھٹکارا دے گا، کیونکہ یہ اللہ والوں کا بسایا ہوا پانی ہے، یہ اللہ والوں سے منسلک پانی ہے، اور جو پانی اللہ والوں سے منسلک ہو جاتا ہے اس کی برکتیں بڑھ جایا کرتی ہے۔ اور اس کے بارے میں یہ بھی کہا گیا ہے یہ کوئی سمندر نہیں ہے، یہ کوئی ندی نہیں ہے کہ پانی آتا رہتا ہے، نہیں، یہ ایک تالاب کی شکل میں ہے نیر شریف۔ لاکھوں لوگ روزانہ، آپ دیکھیں چاروں طرف، جس طرح حرم پاک میں چاروں طرف سے آپ جا سکتے ہیں، اسی طرح مخدوم سمنہ کی بارگاہ میں بھی آپ چاروں طرف کے گیٹ سے جا سکتے ہیں۔ چاروں طرف جو ہے نیر شریف ہے، بیچ میں مخدوم سمنہ کا مزار ہے۔ اس پانی کے بارے میں یہ بھی کہا گیا کہ اس وقت تمام تر جو وٹامنز پانی میں ضروری ہوتے ہیں، سب سے زیادہ وٹامنز نیر شریف کے پانی میں ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ نیر شریف کے پانی سے تمام تر بیماریاں دور ہوا کرتی ہے۔ تو نیر شریف کے پانی کو آپ جب بھی آئیں خود بھی پئیں، اپنے جسم پر جہاں جہاں مرض ہے اس پانی کو برکتاً لگائیں اور اپنے ساتھ گھر پر بھر کر اس پانی کو لے جائیں، انشاءاللہ اس کی برکتیں میں نے جتنی بتائی ہے جب آپ اس کا استعمال کریں گے تو اور بھی برکتیں آپ خود بتائیں گے۔ آئیے اب ہم اس وقت اوپر ہیں، اب میں نیچے جہاں نیر شریف ہے میں وہاں آپ کو لے کے جاتا ہوں اور اس پانی کو اور قریب سے دکھاتا ہوں۔
नाज़रीन करام, हम बिल्कुल नीर शरीफ के करीब हैं। आप देख रहे होंगे कि लोग यहाँ पर वज़ू कर रहे हैं, पानी पी रहे हैं ताकि अल्लाह ताला तमाम अमराज से उन्हें शिफायाबी अता फरमाए। ये बिल्कुल छोटा सा एक तालाब की शक्ल में है नीर शरीफ, लेकिन रोज़ाना सैकड़ों लोग यहाँ पर पानी पीते हैं, वज़ू करते हैं, सैकड़ों लीटर पानी भर कर अपने अपने शहरों में ले जाते हैं। लेकिन क्या बात है खुदा की कुदरत की, और क्या बात है औलियाए किराम के कमालात की, कि छोटे से तालाब की शक्ल में जो नीर शरीफ है वहाँ से सैकड़ों लोग रोज़ाना वज़ू करते हैं, पानी पीते हैं, सैकड़ों लीटर्स रोज़ाना पानी भर के हिंदुस्तान के अलग अलग शहरों में ले जाया जाता है। मगर फिर भी ये कम नहीं होता। ये खुदा की कुदरत और मखदूम अशरफ अलैहिर्रहमा की सबसे बड़ी करामत है। माशाअल्लाह नाज़रीन किराम, हम अब उन सीढ़ियों पर चढ़कर मखदूम सिमना अलैहिर्रहमा के आस्थाने की तरफ जाएंगे। जो ये रास्ता है माशाअल्लाह, बिल्कुल आप आस्थाने के ऊपर पहुंच जाएंगे। और जब हम ये सीढ़ियां चढ़ते हैं तो ऐसा महसूस होता है यकीनन जैसे किसी बादशाह के दरबार में जाया जा रहा है। और ये तो बादशाहों के बादशाह का नाम सुल्तान मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा है। यकीनन इतना जलाल है हज़रत मखदूम सिमना का कि दिल लरज़ उठता है, दिल कांपता रहता है। तो आइए अब हम आपको दरगाह के कुछ और हसीन मंजरों की ज़ियारतें कराते हैं। नाज़रीन किराम, हमने आपको दिन में मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा के दयार के आसपास के खूबसूरत मंजर को दिखाया था, मखदूम साहब की गलियों को दिखाई, मखदूम साहब का वो बाबरकत तालाब कि जिसकी बरकतें और फजीलतें हमने आपको बताई। अभी हम रात के खूबसूरत मंजर को आप तमाम तक पहुंचा रहे हैं। यकीनन जब आप मखदूम साहब के आस्थाने पर आएंगे और दयार के सहन में खड़े रहकर मखदूम के गुंबद को देखेंगे तो यकीनन दिल यही कहने पर मजबूर होगा कि बादशाहों के दरबार बहुत देखे, सुल्तान का दरबार पहली बार देख रहे हैं। यकीनन ये जो दिलों पर जो कैफियत यहाँ महसूस होती है, उस कैफियत को हम बयान नहीं कर सकते। मखदूम साहब इतने बड़े वली का नाम है, इतने बड़े अपने वक्त के फ़कीह का नाम है। मखदूम साहब सिर्फ इसलिए नहीं जाने जाते कि आपने नीर शरीफ अता किया, या मखदूम साहब सिर्फ इसलिए नहीं जाने जाते कि आपने पत्थर की मूर्ति को इंसान बना दिया था। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा सिर्फ इसलिए भी नहीं जाने जाते कि आपके वहाँ तमाम तर अमराज से शिफा मिलती है। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा सिर्फ इसलिए भी नहीं जाने जाते कि तमाम मुसीबत ज़दा लोगों की मुसीबतें यहाँ दूर होती है, बल्कि मैं आपको बताऊँ, मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा अपने वक्त के सबसे बड़े आलिम दीन का नाम था। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा अपने वक्त के सबसे बड़े फ़कीह का नाम था। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा अपने वक्त के सबसे बड़े मुहद्दिस का नाम था। कई ज़बानों पर आपको अबूर हासिल था। आप जिस जगह जाते वहाँ की ज़बान पर एक किताब तहरीर फरमाते और इस्लाम की इशाअत का काम किया करते थे। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा अपने वक्त के बहुत बड़े मुफ्ती का नाम है। आप बहुत सारे शहर घूमे, हर जगह आपने दीन इस्लाम की तबलीग फरमाई, हर जगह लोगों को इहदिनस सिरातल मुस्तकीम का रास्ता बताया। आप जब मखदूम साहब के दयार पर आएंगे, यकीन माने जितनी मुरादें आपकी है, आप अगर मखदूम का वसीला लेकर खुदा से मांगेंगे तो आपको मखदूम के सदक़े में खुदा तमाम जायज़ मुरादों को आपकी पूरा फरमाएगा। सूफियाए किराम तहरीर फरमाते हैं, जिसकी कोई दुआ अगर कबूल ना होती हो और वो ये चाहता हो कि उसकी दुआ कबूल हो जाए, तो एक नाम मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा का भी है। सूफियाए किराम तहरीर फरमाते हैं, वो मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा के नाम का वसीला देकर खुदा की बारगाह में तलब करे तो खुदा उसकी दुआ को कबूलियत का दर्जा अता फरमाएगा। ये दयार वो दयार है, जब आप चल के आएंगे यकीनन ऐसा महसूस होगा किसी सुल्तान की बारगाह में जा रहे हैं। और क्यों ना हो, सिमनान के तख्त को ठोकर मारी थी मखदूम सिमना ने। अल्लाह ने ऐसी बादशाही अता फरमाई है कि आज हर कोई अपने दिलों पर मखदूम को अपना सुल्तान मानता है। तो आप दरगाह के और भी मनाजिर को देखेंगे और मैं इंशाअल्लाह चलें आपको मस्जिद औलिया की ज़ियारत कराता हूँ। नाज़रीन किराम, आपको मेरे पीछे जो मस्जिद नज़र आ रही है, इसका नाम मस्जिद औलिया है। ये बिल्कुल बारगाह मखदूम सिमना के बगल में है।
इस मस्जिद की बड़ी बरकतें हैं, बड़ी फजीलतें हैं, बड़े बड़े औलिया किराम ने यहाँ इबादत की है। इस मस्जिद के बारे में सूफिया किराम फरमाते हैं कि इस मस्जिद में रूए ज़मीन के तमाम औलिया किराम तशरीफ़ लाते हैं। आज भी इस मस्जिद को, जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं मस्जिद औलिया, आज भी ये मामूल है कि रोज़ाना बाद नमाज मगरिब इस मस्जिद को बंद कर दिया जाता है। उसके बाद किसी भी ज़ायरीन को अंदर आने की इजाज़त नहीं होती है। सूफिया किराम फरमाते हैं कि रूए ज़मीन के तमाम औलिया किराम यहाँ तशरीफ़ लाते हैं। बाद नमाज मगरिब इस मस्जिद में किसी को भी आने की इजाज़त नहीं है। उसके बाद गेट बंद कर दिया जाता है और फिर फजर के वक्त ही गेट खुलता है। ये वो अजीम मस्जिद है जहाँ रूए ज़मीन के तमाम औलिया किराम तशरीफ़ लाते हैं, ज़ियारतें करें। और जब भी आप यहाँ तशरीफ़ लाएँ तो नमाज का वक्त हो तो नमाज अदा करें, वगरना नफल नमाज अदा करके यहाँ पर ज़रूर जाएँ। नाज़रीन किराम, ये वो गेट है जहाँ से होकर आपको सीढ़ियों के ज़रिए बारगाह मखदूम तक पहुँचना होगा और गेट के बिल्कुल सामने सहन है। आइए मैं आपको सहन बताता हूँ और फिर उसके बारे में कुछ बातें बताता हूँ। नाज़रीन किराम, ये वो सहन है जहाँ से आपको रोज़ाना उर्स में होने वाली तमाम तर तकरीबात को दिखाया जाता है। इसी सहन में तमाम तर सज्जादा नशीन तशरीफ़ लाते हैं जो खरका ज़ेबतन फरमाते हैं और आलम इस्लाम के लिए दुआएं फरमाते हैं। ये वो सहन है, इस सहन के बिल्कुल सामने सीढ़ियाँ हैं और इस सहन के आगे औरतों को जाने की इजाज़त नहीं है। औरतें इसी सहन तक रुक जाएंगी, इसके आगे औरतें नहीं जा सकती है। अगर इसके आगे औरतें जाने की कोशिश करेंगी तो वो किसी मुसीबत का शिकार हो सकती हैं। और सूफिया किराम ने तो यहाँ तक फरमाया, अगर इस सहन को पार कर कर कोई औरत सीढ़ियाँ चढ़ने की कोशिश करेगी तो वो जल भी सकती है। ये औरतों की हद है, इसके आगे औरतें नहीं जा सकती है। ये वो सहन है जहाँ से आप रोज़ाना उर्स में होने वाली तमाम तर तकरीबात को देखते हैं। नाज़रीन किराम, इस वक्त किचौचा का हाल ये है कि हर तरफ किचौचा दुल्हन की तरह सज चुकी है। हर खानका में जितने भी शहजादे हैं वो अपने अपने तरीक़े से उर्स का इंतज़ाम करते हैं। हर खानकाहों में अपने अपने तरीक़ों से उर्स का एहतमाम होता है। हर खानका में हर शहजादे मखदूम पाक की बारगाह में अपने अपने तरीक़े से इसाले सवाब करते हैं। लेकिन असल जो रस्म है वो इसी सहन में अदा की जाती है जिस सहन से हम आपको लाइव दिखाते हैं। असल जो उर्स की तकरीबात है वो इसी सहन से आप मीरानी ग्रुप ऑफिशियल के ज़रिए देखते हैं। तमाम तर लोग अपने अपने तरीक़ों से प्रोग्राम का इनेकाद करते हैं और मखदूम सिमना की बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। तमाम तर पीर हज़रात अपने अपने मुरीदों के लिए ऐसा एहतमाम करते हैं कि उर्स मखदूम अशरफ मनाया जा सके। और तमाम तर पीरान उज़्ज़ाम, तमाम तर शहज़ादगान मखदूम सिमना अपने अपने तरीक़े से उर्स मखदूमी का एहतमाम अपने अपने कैंपस, अपने अपने घरों में करते हैं। मगर ये वो सहन है जहाँ से आपको रोज़ाना हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा के उर्स में होने वाली तमाम तर तकरीबात को दिखाया जाता है। मीरानी ग्रुप ऑफिशियल उर्स के 4 दिन आपको बिल्कुल जो ऑथेंटिक और जो रियल मखदूम सिमना अलैहिर्रहमा के बारगाह से जो मनाजिर लाइव दिखाता है वो सिर्फ़ और सिर्फ आपका मीरानी ग्रुप ऑफिशियल है, जो आपको मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी अलैहिर्रहमा की बारगाह से रोज़ाना बराह रास्त तमाम तर हसीन मनाजिर को दिखाता है। नाज़रीन किराम, अब तक मैंने दरगाह के तमाम तर मनाजिर आप लोगों को दिखाए और उम्मीद है कि आप तमाम लोगों का दिल बाग बाग हो गया होगा। जब भी आप उर्स में आएँ या उर्स के अलावा भी किसी मौके से आप दरगाह की ज़ियारत को आएँ और किसी मसले का शिकार हो जाएं, जैसे फ़ोन गुम हो गया या पर्स गुम हो गया, सबसे पहले तो आप भीड़ में जाएं तो अपने फ़ोन और अपने पर्स का ध्यान रखें। उसके बावजूद भी अगर फ़ोन गुम हो जाता है, पर्स गुम हो जाता है या फिर आपके साथ जो है उनमें से कोई बिछड़ जाता है, ज़ाहिर है सैकड़ों लोग हैं तो फिर इतनी भीड़ में लोग आगे पीछे हो जाते हैं, आप उनको तलाश कर रहे हैं, तलाश करने के बावजूद वो नहीं मिल रहे हैं, तो आप इंतज़ामिया कमेटी के ऑफिस आएँ। इनकी तरफ से बेहतरीन इंतज़ाम है, यहाँ पर लोग बैठे हैं, आप इनसे अपनी बातें कहें, वो माइक में ऐलान करेंगे और आपकी खोई हुई चीज़ें आपको मिल जाएगी।
مخدوم اشرف انتظامیہ کمیٹی میں آپ ضرور تشریف لائیں, آپ اپنی رپورٹ انہیں بتائیں. یہ آپ کی حتی الامکان جتنا ہو سکے گا یہ لوگ آپ کی ہیلپ میں موجود ہیں. عرس کے تمام تر دن یہ لوگ یہی موجود رہتے ہیں انتظامیہ کمیٹی کے آفس میں. آپ اپنی پریشانیوں کو لے کر آئیں, انشاءاللہ یہ آپ کی پریشانیاں سنیں گے اور اسے اپنے طریقے سے حل کرنے کی بھی کوشش کریں گے. آئیے اب ہم مخدوم اشرف انتظامیہ کمیٹی کے ادھیکش سے ملاقات کرتے ہیں اور کچھ باتیں ان کے ساتھ کرتے ہیں. ناظرین کرام, اس وقت میں مخدوم اشرف انتظامیہ کمیٹی جو درگاہ کی انتظامیہ کمیٹی ہے اس کی آفس میں بیٹھا ہوں, اور ہمارے لیے بہت بڑی سعادت کی بات ہے کہ مخدوم اشرف انتظامیہ کمیٹی کے ادھیکش حضرت مولانا عزیز اشرف مصباحی صاحب قبلہ شہزادہ حضور انیس ملت, حضرت نے ہمیں وقت دیا. ہم ان سے بات کریں گے. آپ نے جتنے بھی مناظر دیکھے درگاہ کے, جو انتظامات دیکھے, یقیناً سینکڑوں کی بھیڑ رہتی ہے اور کسی گنتی کو میں نہیں کہنا چاہوں گا کہ اتنے لوگ رہتے ہیں. جب آپ آئیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کتنے لوگ عرس میں رہتے ہیں. انتظام بھی بڑا مشکل ہوتا ہے. آپ نے لائٹیں دیکھی, تمام تر چیزیں بہت ہی زیادہ سہولت سے یہاں پر ہم نے پائی. تو ہم آئیے, جن کی طرف سے یہ تمام تر انتظام ہوتا ہے وہ مخدوم اشرف درگاہ انتظامیہ کمیٹی ہے, ان کے ادھیکش سے بات کرتے ہیں. سب سے پہلے سلام نیاز آپ کی بارگاہ میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ حضرت, بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا, اور آپ ہی کی ادھیکشتا میں غالباً یہ تیسرا سال ہے آپ مخدوم اشرف درگاہ انتظامیہ کمیٹی کے ادھیکش ہیں. ہم لوگ ہر سال آتے ہیں اور ہر سال جو یہاں کا نظام ہے, جو یہاں کا سسٹم ہے وہ بہتر سے بہتر نظر آتا ہے. تو یہ یقیناً آپ کی کوششیں اور آپ کی خلوصیت کا نتیجہ ہے, اور اس علاقے میں آپ سماج سیوا کا بھی کام کرتے ہیں. بہت سے لوگوں کے لیے آپ ایک رول ماڈل ہیں, اور بہت ہی کم عمر ہے آپ, میرے خیال سے میں آپ کو بہت پہلے سے جانتا ہوں, بہت ہی چھوٹی عمر ہے. آپ کے والد صاحب کا بھی ایک بہت بڑا مشن رہا ہے, آپ کے گھر کا ایک بہت بڑا مشن رہا ہے. تو میں سب سے پہلے یہ جو آپ 3 سال سے انتظام میں آگے رہتے ہیں, کوشاں رہتے ہیں, تو اس پر آپ سب سے پہلے کچھ تبصرہ فرمائیں. سب سے پہلے تو میں آپ کا ذیشان بھائی تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, میرانی گروپ آفیشیل کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. ذیشان بھائی, جیسے کہ ہم نے 3 سال سے میں انتظامیہ کمیٹی کا ادھیکش ہوں, میں کوشش کرتا ہوں کہ جتنے بھی مہمان آئیں ہمیں یہاں سے دعا دیتے ہوئے جائیں, ان کے دل میں ہمارے لیے ایک اچھی وہ رہے کہ یہاں سے جائیں تو ہمیں دعا دیتے ہوئے جائیں. ہم 3 سال سے, اب کی میرا تیسرا سال ہے, میں اس بار بھی بہتر سے بہتر انتظام کرنے کی کوشش کیا ہے. اس بار بھی ہم نے پروجیکٹر کی ویوستھا, میڈیکل کیمپ, لنگر کی, کھویا پایا کیندر پوری, اور پرشاسن سے جتنی ہمیں ہیلپ مل چکی ہے, ہیلپ لی ہے, ہیلپ لے کے ہم درگاہ کا انتظام بہتر سے بہتر کرا رہے ہیں. ماشاء اللہ حضرت, ہم نے دیکھا کہ راستوں پر بھی بہت اچھی لائٹوں کا انتظام ہے, درگاہ کو بھی بہت اچھا سجایا گیا ہے. میڈیکل کیمپ جو 22 سال سے آپ کے والد صاحب جس کا انعقاد کرتے ہیں, یہ میرے خیال سے بہت لمبا, اس میں خرچ بھی ہوتا ہے, خراجات بھی بہت زیادہ ہیں. تو کیا اس کے لیے چندہ ہوتا ہے یا کیا سسٹم ہے, ذرا بتائیں. نہیں, اس کے لیے کوئی چندہ نہیں ہوتا. سجادہ نشین سید محی الدین اشرف کی سرپرستی میں انتظامیہ پورا انتظام دیکھتی ہے, اس کے لیے کوئی چندہ نہیں ہوتا. انتظامیہ کے ذریعے لائٹ مائک ہر چیز انتظامیہ اپنے جانب سے لگاتی ہے, اس کے لیے کوئی چندہ نہیں ہوتا. اگر کوئی اس کے نام پہ چندہ زائرین سے طلب کرے تو کیا اس کے نام پر, درگاہ کے نام پر چندہ, سجانے کے نام پر یا مائک کے نام پر چندہ دینا چاہیے؟ نہیں, بالکل قطعی نہ دیں, کیونکہ لائٹ مائک پوری ویوستھا یہاں انتظامیہ کمیٹی کرتی ہے. انتظامیہ کمیٹی کو کسی چندے کی ضرورت نہیں ہے, آپ بس ہمیں دعا دیں اور دعا سے نوازتے ہوئے یہاں سے جائیں. ماشاء اللہ. ناظرین کرام, یہ ہے مخدوم اشرف درگاہ انتظامیہ کمیٹی کے ادھیکش حضرت مولانا سید عزیز اشرف. یقین مانیں, چونکہ ہم پروگرام کا اختتام کر رہے ہیں, اس ایپیسوڈ کا اختتام کر رہے ہیں, وگرنہ مولانا سید عزیز اشرف مصباحی کی وہ ذات ہے, جب آپ کچوچا بسکھاری کے اطراف میں پوچھیں گے تو ان کے دینی اور سماجی کاموں کی ایک لمبی فہرست ہے. یقیناً ایسے نوجوان جو حضور کے خاندان سے ہوتے ہیں, مولا کائنات کے شہزادے ہوتے ہیں, جب یہ قوم کی قیادت کرتے ہیں تو یقیناً انقلاب برپا کرتے ہیں. ہمیں ایسے قائدین کی ضرورت ہے, ہمیں ایسے نوجوانوں کی ضرورت ہے. اللہ کریم مولانا سید عزیز اشرف مصباحی صاحب کے علم میں, عمر میں خوب برکتیں عطا فرمائے, اور جتنے یہ سادہ مزاج ہیں اللہ ان کی سادگی کو ہمیشہ برقرار رکھے, اور انہیں اپنے والد حضرت انیس ملت کے مشن پر زندگی بھر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ کو تمام تر چیزیں خوب پسند آئے گی.
یقیناً یہ جو روزانہ آپ عرس کی تمام تر تقریبات دیکھتے ہیں یا یہی ایپیسوڈ جو آپ نے ابھی دیکھا، یقیناً اس میں ہمارے توفیق خان صاحب جو لنڈن میں رہتے ہیں، جو اپنا پورا کیمرہ وغیرہ تمام تر چیزیں لے کر ہر سال کٹھوچا شریف آتے ہیں، کھمبات شریف آتے ہیں. ہم بہت تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں ہمارے توفیق خان صاحب جو لنڈن سے ہیں. ان کے علاوہ ہمارے محسن میرانی اور پوری میرانی گروپ آفیشیل ٹیم کا جو اتنی محنتیں کر کے تمام تر چیزیں آپ کو دکھاتی ہے، جس سے آپ لطف اندوز ہوتے ہیں. اب دیں اپنے میزبان ذیشان برکاتی کو اجازت. انشاءاللہ پھر کسی موقع پر ملاقات ہوگی. تب تک اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم.